बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मौलाना मुहम्मद व बारिक वसल्लिम वसल्लि अलैहि। उम्मीद करता हूँ तमाम नाज़रीन व करम खैर आफियत से होंगे। अक्सर तलबाए कराम को और हिफ़्ज़ के असातिज़ा को बड़ी परेशानी ये होती है कि बच्चों की मंजिल कमज़ोर हो गई है, कुरान उनका कमज़ोर हो गया है, पारे उनको याद नहीं है। तो बहुत सारी वीडियोज़ आपको इस पर मिलेंगी, यूट्यूब पर भी, मेरे चैनल से भी आपको इस हवाले से कुछ वीडियोज़ ज़रूर मिलेंगी। लेकिन ये है कि हिफ़्ज़ की क्लास के पढ़ाने का अंदाज़ नए तजर्बात को लेकर आना है। किसी तरीके से हम ऐसा कोई तरीका इख्तियार करें कि बच्चों की मंजिल पुख्ता हो जाए। तो उसके लिए मैं आपके सामने आज एक बेहतरीन तरीक़ाकार लेकर आया हूँ, जो अभी अल्हम्दुलिल्लाह हमने उस पर तजर्बा किया है और बहुत उससे हमें फ़वाइद हासिल हुए हैं बच्चों की मंजिल के याद के हवाले से। तो चलिए हम अपने वीडियो की तरफ चलते हैं। हम उस बच्चे को ले लेंगे जिसके पारों की तादाद होगी 15 पारे, और इस बच्चे को ये मंजिल या कुरान कच्चा हो गया है। अब करना हमने ये है कि जब इसके 15 पारे पूरे हो गए हैं, क़ाल अलम से अम्मा तक, सबसे पहला काम तो हमने ये करना है कि इसके बच्चे का हमने सबक नहीं रोकना, सबक हमने साथ चलाना है। कितना चलाना है? हाँ, ये बात काबिल गौर है कि हमने उसके सबक की जो लाइनों की तादाद थी वो कम करनी है। मिसाल के तौर पर एक बच्चा 16, 25, 30 लाइन सबक सुनाता था। अब हमने उससे सबक का जो बोझ है वो कम कर लेना है। उसके सबक को हमने 8 से 10 लाइन की तरफ लेकर आना है। ठीक है। अच्छा, सबक क्यों बंद नहीं करना, ये भी एक काबिल गौर बात है कि अगर हम इसका सबक बंद करेंगे तो इसका जहन मुंजमद हो जाएगा आने वाले वक़्त के लिए। अब अगर इसका सबक चलता रहेगा तो ये है कि इसके जहन के ऊपर भी बोझ कम हो जाएगा, और ये है कि इसका जहन चलता रहेगा नए सबक के हवाले से। अब क़ाल आलम से इसकी तरतीब बना लेनी है। अक्सर बच्चों को मैं बताता हूँ कि सरपरस्त आला को या उनके असातिज़ा को कि आपने बच्चे की मंजिल आधा पारा लगा देनी है। उनका सवाल ये होता है कि आधा पारा भी वो नहीं सुना सकते हैं। तो ये आप पर है और आपके बच्चे के ज़हन पर है कि वो बच्चा कितना सुना सकता है, उसकी मंजिल कितनी कमज़ोर है। ये आपने बच्चे को देखकर फ़ैसला करना है। चलो हम मिसाल के तौर पर ऐसे बच्चे को ले लेते हैं कि जिस बच्चे की मंजिल इतनी कमज़ोर है कि वो आधा पारा याद कर सकता है। अब आधा पारा हमने लगा दिया है, आज हमने उसको क़ाल आलम का पहला आधा दे दिया है और वो बच्चा पूरा दिन उसको याद करेगा। याद करने का भी आसान तरीका है कि 2-2 रुकू याद करके किसी बच्चे को सुनाए, फिर अगले 2 रुकू सुनाए, फिर अगले 2 रुकू, इस तरीके से उसका आधा पारा निकल जाएगा। आने वाले कल आपने उसका आधा पारा खुद सुनना है। आधा पारा उसने सुना लिया है, आपने उसमें जायज़ा भी ले लिया है, 2 से 3 सवालात कर लिए हैं। अब दोपहर को जैसे ही वो बैठेगा याद करने के लिए, अब ये क़ाल आलम का दूसरा आधा याद करेगा। उसी तरतीब से ये दूसरा आधा याद करेगा, आने वाले कल को वो दूसरा आधा सुनाएगा। एक पारा हो जाएगा तो आने वाले कल ये पिछला आधा भी सुनाएगा, और ये जो इसका सबक था वो भी उस्ताद साहब खुद सुनेंगे। इस तरीके से फिर तीसरे दिन आपने अगला आधा देना है, इख्तराबा का पहला आधा। अगले दिन पिछली जो मंजिल है पूरा पारा ये भी साथ चलेगी। फिर चौथे दिन आपने इख्तराबा का दूसरा आधा दे देना है। 2 पारे उसके हो जाएंगे, मंजिल उसकी पीछे 1.5 पारा हो जाएगी, सबक उसका चलता रहेगा। फिर अगले दिन जाकर आपने क़द अफ़लह की इस तरीके से तरतीब बना लेनी है। 3 पारे जब हो जाएं तो ये पिछले जो 2.5 पारे हैं वो सुनाएगा रोज़ाना के हवाले से, और आधा पारा उसका आगे चलता रहेगा। फिर जब 4 पारे हो जाएं तो पिछली जो मंजिलें 2-2 पारा कर दें, 2 पारा एक दिन, दूसरे 2 पारे दूसरे दिन, और इस तरीके से इसके ये 5 पारे कंप्लीट हो जाएंगे। अब ये जो अहम बात है, ज़रूरी है कि इन 5 पारों की हमने किस तरीके से तरतीब बना लेनी है। अब आगे हमने नहीं जाना है उतलुमा की तरफ, नहीं, यही 5 पारे हमने 2 दिन में इससे निकलवाने हैं। 3 करके और 2 करके, या फिर यह है कि 2.5 करके। एक दिन 2.5 पारे सुन लिए, उसमें जायज़ा ले लिया, फिर अगले दिन दूसरे 2.5 पारे सुन लिए तो और ज़्यादा मजबूत हो जाएंगे। फिर आने वाले दिन आपने यही 5 पारे उसको दे देने हैं, और ये 5 पारे पूरे सुनाएगा एक ही दिन में। जब एक दिन में ये 5 पारे सुना लेगा, आपने उसके बाद उसका जायज़ा लेना है। कम अज़ कम आपने उससे 15 से 20 सवालात करने हैं।
تو سناتے وقت اس کی منزل کی پختگی ہو گئی ہے، جائزے آپ نے لیے ہیں، اس کی تیاری ہو گئی ہے، آنے والے وقت میں جب اس کے امتحانات ہوں گے تو اس کے پارے مضبوط ہو گئے ہیں۔ اب چلتے ہیں اتلو کی طرف، چونکہ باقی پارے بھی تو ہیں، اس میں بھی وہی ترتیب۔ اتلو کا پہلا آدھا آپ نے دیا، ساتھ میں پیچھے سے یہ 2 پارے منزل لگا دیے، قال علم اور اقتربا۔ دوسرا آدھا اس نے یاد کیا، پھر جو ہے یہ پچھلے 2 پارے قد افلح وقال الذین، اور ساتھ میں اس کا یہ سبق کا آدھا پارا ہو جائے گا، پچھلے جو آدھا ہے وہ بھی آپ نے سن لینا ہے آگے، ٹھیک ہے۔ پھر اگلے دن وَمَن يَقْنُتْ پہلا آدھا اور پیچھے سے 2 پارے، اور یہ جو اتلو کا پورا پارا ہے یہ بھی ساتھ میں۔ پھر پیچھے سے آپ آدھا پارا کم کریں، 1.5 پارے کی طرف آئیں، اور آگے جو اس کی منزل چل رہی ہے ومالیہ، اور تو ومالیہ پہلا آدھا ہو جائے گا، پیچھے سے یہ اتلو وَمَن يَقْنُتْ 2 پارے ہو جائیں گے، اور وہاں سے آپ 1 پارا لگا دیں۔ اس ترتیب سے آپ نے اس کے یہ 5 پارے نکال لینے ہیں۔ یہ 5 پارے جب ہو گئے، اسی ترتیب سے جو میں نے پچھلی بتائی ہے کہ 3 پارے اور 2 پارے کر کے ایک دن اس کی منزل نکلوا لیں، پھر اگلے دن پورے 5 پارے نکلوائیں، تو یہ اس کے 5 پارے پختہ ہو جائیں گے۔ پھر اس میں جائزہ لے لیں آپ کے، تو اس کے 10 پارے کمپلیٹ ہو جائیں گے۔ پھر آپ اس کو 2 دن دے دیں کہ بیٹا ایک دن آپ نے یہ پچھلے جو قال علم سے امن خلق تھے یہ 5 پارے سنانے ہیں، اور پھر اگلے دن آپ نے دوسرے 5 پارے اتلو ما سے الیہ یرد تک یہ 5 پارے آپ نے سنانے ہیں۔ جب یہ 10 پارے اس کے ہو جائیں گے، اب اس کو دے دیں ایک دن کہ اب یہ آپ نے 10 پارے ایک دن میں دہرا کے کل آپ نے مجھے جائزہ دینا ہے، تو آنے والے دن اس کا آپ جائزہ لیں۔ 10 پاروں میں آپ کم از کم اس سے 20 سے 25 30 سوالات کریں، تو اس کی انتہائی مضبوطی ہو جائے گی پاروں کی۔ اب اگلے 5 پارے ہیں وہ بھی سیم اسی ترتیب سے آپ نے اس کو یاد کرا لینے ہیں، پیچھے پارا منزل چلتا رہے گا، اس کا آگے سبق چلتا رہے گا، اس کے اب یہ 5 پارے بھی ترتیب اس طریقے سے پورے ہو جائیں گے۔ اس کے 10-15 پارے ہم نے اس کو خوب یاد کروا لیے ہیں۔ اب ان 15 پاروں میں 5-5 کر کے آپ 3 دن میں نکلوا لیں، اور پھر اگلے دن اس کو 15 پاروں کی دہرائی کے لیے دے دیں۔ متشابہات بھی آپ اس کو بتا دیں کہ فلاں پارے کی متشابہات اس طریقے سے یاد کرنی ہے، فلاں پارے کی مشابہ اس پارے سے لگتی ہے۔ اس ترتیب سے اس کے انشاءاللہ یہ قرآن پختہ ہو جائے گا، منزل مضبوط ہو جائے گی۔ اب یہ ہے کہ آپ نے دوبارہ یہ غلطی نہیں کرنی ہے کہ اس کو سستی پہ نہیں لے کر آنا ہے، اور اس کی منزل 2-2 2.5 پارے کر کے نکلوانی ہے روزانہ کے اعتبار سے۔ تو اب آگے اس کا آپ جس ترتیب سے وہ اپنا سبق یاد کرتا تھا وہی ترتیب اس کی چلا دیں۔ یہاں ایک بات قابل غور ہے کہ سب کی جو ہو گئی اس کی کیا ترتیب ہوگی، وہ بھی تو روزانہ سنانی ہوتی ہے، تو اس کی ترتیب یہ ہے کہ سب کی اگر بڑھ گئی ہے، زیادہ ہو گئی ہے، اور اس کو ٹائم نہیں ہے منزل سنانے کے لیے، تو آپ اس کی سب کی آدھی کر دیں، آدھی سب کی 8، آدھی سب کی کل۔ پھر بھی اگر آپ کا ٹائم نہیں بچ رہا ہے تو آپ 10 سبق اس کی سب کی میں لگا دیں، ٹھیک ہے۔ انشاءاللہ اس ترتیب سے انشاءاللہ اس کی منزل پختہ ہو جائے گی۔ امید کرتا ہوں آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی، آپ اس طریقے کو ضرور آزمائیں، انشاءاللہ آپ کو اس سے کافی فائدہ ہوگا۔